नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, 7 ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें अगर आप अपने घर से दूर रखेंगे तो गरीबी आपसे दूर रहेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप में से अक्सर लोग अपने घर और कारोबार में बरकत की कमी का शिकार हैं। हर दूसरा शख्स यही कहता नजर आता है कि हम बहुत मेहनत करते हैं, मगर हमारे घर और कारोबार में कोई बरकत नहीं है। अगर हम अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लें तो हमें ये समझना होगा कि कहीं ना कहीं हमारी ही कुछ गलतियों की वजह से बरकतें ख़त्म हो रही हैं और हम गरीबी की तरफ बढ़ रहे हैं। हम अक्सर देखते हैं कि घरों में लड़ाइयाँ बढ़ जाती हैं और परेशानियाँ ज़्यादा हो जाती हैं। क्या आप जानते हैं कि इन सब के पीछे हमारी अपनी ही कोताहियां हैं? आज हम आपको 7 ऐसी चीजें बताएंगे जिनसे आप अपने घर में बरकत लाने के लिए बच सकते हैं। इंशाअल्लाह एक हफ्ते में आपको इसके फवायद नजर आने लगेंगे। इस वीडियो में आप ये भी जानेंगे कि वो कौन सी गलतियां हैं जो हमारे घर और कारोबार से बरकतें छीन लेती हैं, और कौन से ऐसे काम हैं जो हमें करने चाहिए ताकि हमारे घरों में बरकत आ सके। तो चलिए पहले जान लेते हैं कि वो कौन सी 7 बातें हैं, क्या हैं, जिनसे गरीबी आती है। नंबर 1, नमाज में जल्दबाजी करना। नाजरीन, आपने देखा होगा कि नमाज पढ़ने जाते हैं और अक्सर 2 रकात भी पूरी नहीं कर पाते, जबकि हमारे साथ वाला शख्स मुकम्मल नमाज अदा करके मस्जिद से बाहर आ रहा होता है। क्या आप जानते हैं कि यह अल्लाह की नापसंदीदा हरकत है? अल्लाह ने नमाज में सुकून और राहत रखी है, मगर हम इसे जल्दी से निपटाने की कोशिश करते हैं। ऐसा करने से घर और कारोबार की बरकतें खत्म हो जाती हैं। नमाज हमेशा सुकून और तवज्जो के साथ अदा करें। नंबर 2, वुजू की जगह पर पेशाब करना। क्या आपने कभी गौर किया है कि आप घर के बाहर बाथरूम या वुजू की जगह पर पेशाब करना आपके घर की बरकतों के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है? गुस्ल या वुजू की जगह को पाक रखना जरूरी है। इस जगह पर पेशाब करना बरकतों को खत्म करता है। नंबर 3, खड़े होकर पेशाब करना। नाजरीन, अगर हम कहीं बाहर होते हैं और पेड़ों के नीचे खड़े होकर पेशाब कर देते हैं, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि पेड़ों पर जिन्नात का साया होता है और वहां पेशाब करना घर की बरकतों को खत्म कर देता है। नंबर 4, खड़े होकर पानी पीना। खड़े होकर पानी पीना भी घर की बरकतों में कमी लाता है। ये एक ऐसा अमल है जिससे बरकतें जाती हैं। और नंबर 5, मुंह से फूंक मारकर चिराग बुझाना। मुंह से चिराग बुझाना भी एक नहुसत है। हमें चिराग को हाथ की हवा से बुझाएं। मुंह की हवा से बुझाना घर में बरकत को खत्म करता है। नंबर 6, दांतों से नाखून काटना। कुछ लोग आदतन दांतों से नाखून काटते हैं, जो ना सिर्फ बीमारियों का सबब बनता है बल्कि घर में भी नहुसत लाता है। और नंबर 7, दामन या आस्तीन से मुंह साफ करना। कभी कभार जब हम बाहर होते हैं और रूमाल नहीं होता तो हम आस्तीन या दामन से मुंह साफ करते हैं। ये भी एक नहुसत का सबब है जिससे गरीबी बढ़ती है। अब आपको 7 ऐसे काम बताने जा रहे हैं जिन्हें आप करके अपने घर और कारोबार में बरकत ला सकते हैं इंशाअल्लाह। नंबर 1, कुरान पाक की तिलावत करने से
آپ جب بھی اپنے گھر سے باہر نکلیں ایسے گھروں کا مشاہدہ کریں جہاں روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے۔ ان گھروں کے ماحول اور مالداری کو دیکھیں، آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ ان کے ماحول میں سکون ہوتا ہے اور ان کے پاس دنیاوی مال و دولت کی کمی نہیں ہوتی۔ ان کی امیری کا راز یہی ہے کہ وہ روزانہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں۔ تو آپ بھی گھر میں قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دیں، انشاءاللہ آپ کے گھر میں بے شمار برکتیں آئیں گی۔ نمبر 2، 5 وقت کی نماز ادا کرنے سے۔ جو شخص 5 وقت کی نماز باقاعدگی سے ادا کرتا ہے اس کے گھر میں برکت آتی ہے، مالداری آتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ خوشحالی بھی ملتی ہے۔ آپ نمازوں کی پابندی کریں، برکت کی فکر چھوڑ دیں، اللہ آپ کے گھر میں خود ہی بے پناہ برکتیں دے دے گا۔ نمبر 3، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لانے سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں مزید عطا کروں گا۔ جتنا آپ اللہ کا شکر ادا کریں گے اتنا ہی اللہ آپ کو زیادہ دے گا اور آپ کے گھر میں برکتیں بڑھیں گی۔ نمبر 4، غریبوں اور محتاجوں کی مدد کرنے سے۔ کیا آپ نے عید پر زکوٰۃ نکالی؟ زکوٰۃ غریبوں کا حق ہے اور جتنا آپ زکوٰۃ دیں اتنی ہی آپ کے مال میں برکت آئے گی۔ کبھی یہ نہ سوچیں کہ زکوٰۃ دینے سے آپ کے پیسے کم ہوں گے۔ ایک بار آزما کر دیکھیں، آپ جتنی زیادہ زکوٰۃ ادا کریں گے اللہ آپ کو اس سے بھی زیادہ دے گا۔ یہ میری ذاتی تجربہ ہے۔ نمبر 5، گناہوں سے معافی مانگنے سے۔ چلتے پھرتے، بیٹھتے اٹھتے استغفار کا ورد کرتے رہیں۔ جتنا آپ اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے اللہ اتنا ہی زیادہ آپ کو اپنے فضل سے نوازے گا۔ ماں باپ اور رشتہ داروں سے اچھا سلوک۔ جتنا آپ اپنے ماں باپ کی خدمت کریں گے اللہ آپ سے اتنا ہی زیادہ خوش ہوگا۔ اللہ نے فرمایا، جس نے اپنے ماں باپ کو راضی کر لیا اس نے مجھے راضی کر لیا۔ جب ماں باپ خوش ہوتے ہیں اور اپنی دعاؤں میں اپنے بچوں کے لیے اللہ سے کچھ مانگتے ہیں تو اللہ ان دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ لہٰذا آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کریں اور ان کی خدمت میں لگے رہیں۔ نمبر 7، صبح سورہ یاسین اور شام سورہ واقعہ کی تلاوت کرنے سے۔ دنیا بھر کے وظیفوں کو چھوڑ کر صرف ایک معمول بنا لیں، صبح اٹھ کر سورہ یاسین کی تلاوت کریں اور شام کو سورہ واقعہ پڑھیں۔ اس کے علاوہ آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا ہے۔ نمازوں کی پابندی رکھتے ہوئے انشاءاللہ آپ کے گھر اور کاروبار میں بے شمار برکتیں آئیں گی۔ ناظرین، یہ 14 کام ہیں جو ہر مسلمان کو اپنی زندگی میں اپنانا چاہیے تاکہ ہمارے گھروں سے برکتیں ختم نہ ہوں۔ ان کاموں کو خود کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں۔ اس ویڈیو کو تمام مسلمانوں تک پہنچائیں تاکہ کوئی مسلمان یہ غلطیاں نہ کرے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری تنگ دستی اور پریشانیوں کو دور کرے اور ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں
رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔